खुदावंद निजात की तारीख़ लिखने वाला है। वह निजात की इस तारीख़ को सिर्फ़ लफ्ज़ों से नहीं लिखता, बल्कि निजात के तारीख़ी वाक़यात से इन्हें खूबसूरत बनाता और तहरीर करता है। आज हम निजात के इन्हीं वाक़यात पर रोज़ों के चौथे हफ्ते ध्यान और ज्ञान करेंगे। आज की पहली तिलावत में जो हमने योशुआ नबी की किताब उसके 5वें बाब की 9वीं से 12वीं आयत तक सुनी है, उसमें ईद फसा के तारीख़ी दिन को मनाने का ज़िक्र है। इसराइल की मुल्क मिस्र से रिहाई के बाद जब वो अपनी तैयारी के आज़माइशी सफ़र को मुकम्मल कर चुके तो वादे की सरज़मीन में दाखिल हुए। वादे की सरज़मीन वो सरज़मीन थी जिसका खुदा ने उनसे वादा किया था। खुदावंद अपने वादे को आज पूरा करता है। आज की पहली तिलावत में हम 3 ख़ास बातों पर गौर करेंगे। पहली बात कि खुदावंद खुदा अपने चुने हुए लोगों से मिस्र की मलामत को दूर करता है। मिस्र की मलामत उनकी ग़ुलामी थी, अब वो आज़ाद हैं और उनकी सरज़मीन अपनी है, उनका अपना वतन है। ग़ुलामी गुनाह की कुदरती अलामत है। तमाम गुनाह ग़ुलामी की ज़िंदगी को ज़ाहिर करते हैं। आज़ादी निजात की अलामत है और इस निजात का तरीक़ाकार हमें याद रखना है। पहली बात कि खुदावंद हमें गुनाह की ग़ुलामी से बचाता है। सिर्फ़ खुदा गुनाह से हमें बचाता है। जो मिस्र की अलामत है जहाँ से खुदावंद ने अपने लोगों को रिहाई दी। दूसरी बात, खुदावंद हमारे आंसू पोंछ डालता है, हमसे गम और नाले को दूर कर देता है। ये बियाबान की अलामत है। तीसरी बात, वो हमें आसमान में ले जाता है जो वादे की सरज़मीन की अलामत है। कलाम मुक़द्दस की पहली तिलावत की दूसरी ख़ास बात कि खुदा के लोग जब वादे की सरज़मीन में दाखिल होते हैं तो वो एक नई चीज़ को पुरानी चीज़ के साथ मनाते हैं। नई चीज़ उनका वादे की सरज़मीन में दाखिल होना है और वादे की सरज़मीन में दाखिल होकर पुरानी चीज़ यानी ईद फसा मनाना। इस तरह करने से जो बात कलाम मुक़द्दस हमें सिखाना चाहता है वो ये है कि खुदावंद ने उन्हें हुक्म दिया कि नई चीज़ को यानी अपने हाल को अपने माजी के साथ यानी पुरानी चीज़ फसा मनाने के साथ जोड़ दो। इस तरह से वो हमेशा अपनी पुरानी ज़िंदगी को, अपने पुराने वक्त को याद किया करेंगे। पहली तिलावत की तीसरी ख़ास बात यह है कि ईद फसा मनाने के बाद दूसरे ही दिन से वो खुराक जो उन्हें मिला करती थी वो बंद हो गई। यानी जो मन उन्हें मिला करता था वो मन अब मिलना बंद हो गया। जिस तरह ईद फसा हाल को माजी के साथ जोड़ देती है, इसी तरह ये जो नई खुराक वादे की सरज़मीन में उन्होंने खाई, ये नई खुराक, ये नया अनाज
حال کو مستقبل سے جوڑ دیتا ہے۔ اس سے خداوند ہمیں یہ پیغام دیتے ہیں، تمہاری آنے والی زندگی کا آج پہلا دن ہے، اور یہ آنے والی زندگی تمہاری پرانی زندگی سے بہت مختلف ہوگی۔ یہ مصر کی غلامی اور بیابان کی تکلیف دہ زندگی سے، تکلیف دہ سفر سے بہت مختلف ہوگی۔ یہ پرانی زندگی کی طرح نہیں ہوگی۔ نئی زندگی کو نئے اناج سے، نئی خوراک سے ظاہر کیا گیا ہے۔ خوراک قدرتی طور پر زندگی کی علامت ہے، اور جو خوراک ہم کھاتے ہیں وہی ہم بنتے ہیں۔ وعدے کی سرزمین آسمان کی علامت ہے، اور وعدے کی سرزمین کا کھانا، نئی خوراک آسمانی خوراک کی علامت ہے۔ وہ روٹی جو آسمان سے اتری ہے، اور ہم سب جانتے ہیں کہ وہ ہماری آسمانی روٹی کون ہے۔ آسمان سے اترنے والی روٹی خود خداوند یسوع مسیح ہیں۔ وہ روحانی خوراک جو ہم یوکرس میں کھاتے ہیں، وہ جو ہمیں ہمیشہ کی زندگی عطا کرتی ہے۔ اسرائیل نے جو روٹی مصر کی غلامی میں کھائی وہ خمیری تھی، لیکن جو روٹی انہوں نے عید فصح پر رہائی کے موقع پر کھائی وہ فطیری تھی۔ یسوع مسیح اور مقدس پولس دونوں خمیر کو گناہ کی پرانی زندگی سے تشبیہ دیتے ہیں۔ ہماری نئی زندگی فصح کی روٹی کی مانند ہے جو فطیری ہے، جس میں خمیر نہیں۔ یسوع مسیح نے اپنے شاگردوں سے کہا، فریسیوں کے خمیر سے یعنی ریا سے خبردار رہو۔ لوکا کی انجیل 12واں باب 1 آیت۔ مقدس پولس رسول کرنتھیوں کی کلیسیا کو لکھتے ہیں، تمہارا فخر کرنا خوب نہیں۔ کیا تم نہیں جانتے کہ تھوڑا سا خمیر سارے گندے ہوئے آٹے کو خمیر کر دیتا ہے؟ پرانے خمیر کو نکال پھینکو تاکہ تم تازہ گندا ہوا آٹا بنو۔ چنانچہ تم بے خمیر ہو، کیونکہ ہمارا بھی فصح یعنی مسیح قربان ہوا۔ پس آؤ ہم عید کریں، پرانے خمیر سے نہیں، اور نہ بدی سے، اور نہ شرارت کے خمیر سے، بلکہ صاف دلی اور سچائی کی بے خمیری روٹی سے۔ مقدس پولس رسول کا پہلا خط کرنتھیوں کے نام، اس کا 5واں باب 6 سے 8 آیت تک۔ اس لیے آج کی دوسری تلاوت جو کرنتھیوں کے نام پہلے خط سے لی گئی ہے، مقدس پولس رسول لکھتے ہیں، اگر کوئی مسیح میں ہے تو وہ نیا مخلوق ہے۔ اس کا مطلب ہے از سر نو، جس کا پہلے سے وجود نہیں تھا، بالکل نئی تخلیق، بالکل نیا، مکمل اور نئی مخلوق ہمیں صرف خداوند بناتا ہے۔ بپتسمے کے ذریعے خداوند ہمیں مسیح یسوع میں نئی مخلوق بنا دیتا ہے۔ مکاشفہ کی کتاب کے اختتام میں خداوند خود فرماتا ہے، دیکھ میں سب کچھ نیا کر دیتا ہوں۔ کلام مقدس میں خداوند اس تخلیقی طاقت کو جب ہمارے لیے استعمال کر کے ہمیں نیا کرتا ہے تو اسے کلام مقدس میں قبول کیا گیا ہے، اس کا یقین کیا گیا ہے، اور اس کا ذکر بار بار کلام میں کیا گیا ہے۔ داؤد بادشاہ
यूँ कहते हुए दुआ करते हैं, ऐ खुदा मुझ में एक पाक दिल पैदा कर। ज़बूर 51 12वीं आयत। आज की दूसरी तिलावत में मुक़द्दस पौलुस फरमाते हैं, सब चीज़ें नई हो गई हैं। खुदावंद की पाक रूह हम में सब कुछ नया कर देती है। सिर्फ चंद हिस्से या कुछ चीज़ें नहीं, बल्कि खुदावंद फरमाता है नया आसमान होगा और नई ज़मीन होगी। मुकाशफा की किताब 21वां बाब पहली आयत। आज की इंजील मुक़द्दस में हमने मुशर्रफ बेटे की तमसील सुनी है। हकीकत में तो ना ही मुशर्रफ बेटा और ना उसका बड़ा भाई इस तमसील के अहम किरदार हैं। ना ही ये हमें हैरान करते हैं, ना परेशान करते हैं, ना ही हमारे दिल में कोई ऐसा एहसास पैदा करते हैं कि जिनसे हमें रोना आ जाए या हम परेशान हों, क्योंकि इन दोनों का जो रवैया है वो आज हम सब अपने इर्द गिर्द देखते हैं। दोनों का जो गुनाह है वो हम में भी है। हम देखते हैं गुस्सा होना, नाराज़ होना, अपना हिस्सा मांगना, और बड़ा भाई सर्द मोहरी अपने आप को रास्तबाज समझना, सारे कामों में अपने आप को ईमानदार समझना। तो ये आम सी बातें हैं जिनसे रोज़मर्रा ज़िंदगी में हमारा वास्ता पड़ता है। बल्कि यूँ कहना तो बेजाना होगा कि ये दोनों भाई, इन दोनों की आदतें और रवैया ये हम में भी मौजूद है। हकीकत में तो हम सब भी इन्हीं दोनों भाइयों की मानिद आजमाइश में पड़े रहते हैं। इस तमसील में हैरान करने वाला तीसरा किरदार है जो बाप का है। यसु मसीह इसी किरदार को उजागर करने और इसकी अहमियत बयान करने के लिए ये तमसील बयान करते हैं। इस तमसील का मकसद सिर्फ ये बयान करना नहीं कि हम कौन हैं और कैसे हैं या क्या करते हैं, बल्कि ये बयान करना भी है कि खुदा कौन है और खुदावंद कैसा है और खुदावंद कैसे भले काम करता है। अपने आप को जानना मुश्किल है, लेकिन खुदा को जानना उससे भी ज़्यादा मुश्किल है। जब तक कि वो अपने आप को यसु मसीह में ज़ाहिर ना करे। यसु मसीह खुदावंद का आईना है। जब फेलबूस ने यसु से कहा, ऐ खुदावंद बाप को हमें दिखा तो हमारे लिए बस है, यसु ने उससे कहा, ऐ फेलबूस, मैं इतनी मुद्दत से तुम्हारे साथ हूँ, क्या तू मुझे नहीं जानता? जिसने मुझे देखा है उसने बाप को देखा है। मुक़द्दस यूहन्ना की इंजील 14वां बाब उसकी 8वीं और 9वीं आयत। इस तमसील में जिस बाप का जिक्र किया गया है वो कैसा है? पहली बात, बेटा वरासत का हिस्सा मांगकर बाप की बेइज्जती करता है। दूसरे लफ्ज़ों में वो अपने बाप से कह रहा है, काश तू मर गया होता तो ये सारा माल मेरा होता।
اب مال کا میرا حصہ مجھے دے تاکہ مجھے اپنے خوش رہنے کے لیے تیری موت کا انتظار نہ کرنا پڑے۔ باپ کا احسان مانے بغیر جو اسے بے حد پیار کرتا ہے، بغیر افسوس کیے وہ اسے چھوڑ کر چلا جاتا ہے، اپنا مال گناہ کی زندگی پر خرچ کر دیتا ہے۔ اس ساری تمثیل پر دھیان کرنے سے ہم یہ دیکھتے ہیں کہ باپ کی روح پاک ہے، مکمل ہے، بیٹے کے خلاف کوئی فیصلہ نہیں کرتا۔ باپ بیٹے کو دل سے پیار کرتا ہے۔ جب بیٹا واپس گھر لوٹتا ہے تو آئیں انجیل مقدس کی چند ایک باتوں پر دھیان کریں۔ یہ چھوٹی چھوٹی جو تفصیلات بیان کی گئی ہیں انہیں دیکھیں۔ باپ انتظار کرتا ہوا پایا جاتا ہے، باپ انتظار میں ہے، بیٹے کی راہ دیکھ رہا ہے۔ جب بیٹا دور ہی ہے تو وہ اسے دیکھ لیتا ہے۔ باپ مصروف نہیں ہے، باپ اپنے کام اور کاروبار کے لیے نہیں چلا جاتا، بلکہ جہاں باپ کا دل ہے اسی کی وہ راہ دیکھتا رہتا ہے۔ باپ اپنے بیٹے کا انتظار کرتا ہے۔ بیٹا باپ کا گھر چھوڑتا ہے، باپ کے دل سے نہیں جا سکتا۔ اس نے باپ کے گھر کو چھوڑا لیکن اپنے باپ کے دل سے نہیں جا سکا۔ بیٹے کی واپسی باپ کی بڑی خوشی ہے، اسے گلے لگاتا ہے، صرف ہاتھ نہیں ملاتا، صرف سلام نہیں کرتا، اسے اپنے گلے لگاتا ہے، بڑی ضیافت دیتا ہے۔ بالکل ایسے ہی جیسے ہمارا آسمانی باپ ہم سے کرے گا جب ہم روزوں کے ان دنوں میں اپنی تیاری کر کے، اپنے گناہوں سے توبہ کر کے، شرمندہ ہو کر ہم باپ کی طرف لوٹیں گے تو وہ ہمیں اپنے گلے لگائے گا، ہمارے لیے بڑی ضیافت تیار کرے گا، ہمارے گناہوں کو معاف کر دے گا اور ہمیں آسمانی زندگی میں یعنی اپنی زندگی میں ہمیں حصہ دے گا، کیونکہ وہ ہمیں پیار کرتا ہے۔